बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज हम इंशाउल अरबिया हिस्सा अव्वल का अद्दरसुस्सानी ये सबक शुरू कर रहे हैं और इस सबक के तहत हम जो हैं मिसालें पढ़ेंगे। उनके सामने एक तस्वीर रहेगी, उस तस्वीर के ज़रिए भी इंसान की मालूमात में इजाफ़ा होगा। तो इस सबक को हम तरीक़ेकार ये रखेंगे कि सबसे पहले जो हमारे अल्फाज रहेंगे उन अल्फाज के मानी तो यहाँ किताब में दिए ही गए, लेकिन हम पहले उन अल्फाज को हल लुगात वाहिद जमा के तौर पर पेश करेंगे, फिर उसके बाद हम सबक के हल की तरफ चलेंगे। तो आप एक हल लुगात के हेडिंग डालें और उसके बाद फिर अल्फाज को लिखते चले जाएं। फिर उसके बाद आपके सामने ये सबक जो होगा आसान हो जाएगा। और ये सबक भी जो है इसमें इशारा मुशारुन इलैह का ही ये सबक है, और इस सबक के अंदर आप जो है इसमें इशारा बईद और करीब दोनों पढ़ेंगे। तो गोया के तरकीब ये रहेगी, इसमें इशारा और मुब्तदा और ख़बर ही की ये तरकीब रहेगी। तो आइए पढ़ते हैं अद्दरसुस्सानी। अद्दर्स ये मौसूफ़ है और सानी ये सिफ़त है। दूसरी बात ये याद रखें कि अरबी के अंदर जो है मौसूफ़ पहले आता है और सिफ़त बाद में आती है, लेकिन उर्दू के अंदर सिफ़त पहले आती है और मौसूफ़ बाद में आता है। इसीलिए तर्जमा करते हुए उर्दू में कहते हैं दूसरा सबक, सबक दूसरा नहीं कहते। तो अद्दरसुस्सानी दूसरा सबक। देखिए यहाँ पर कुछ अल्फाज हैं, यहाँ कुछ मानी दिए हैं, हम कुछ इनकी जमा भी ज़िक्र करेंगे जिनकी हत्तल इम्कान। सब्बूरतुन, सब्बूरतुन माने होता है तख्ते सिया, यानी जिस पर लिखा जाता है। वाइट बोर्ड भी बोलते हैं उसको, ब्लैक बोर्ड भी बोलते हैं और सिलेट भी बोलते हैं उसे। तो सब्बूरतुन माने तख्ते सिया। हककुन माने चाक, यानी जिसके ज़रिए से उस बोर्ड पर लिखा जाता है तो उसको बोलते हैं हककुन माने चाक, और खरिया के नाम से याद किया जाता है। हककुन चाक खरिया। हसीरुन, हसीरुन माने चटाई, यानी जिस पर बिछाकर पे ज़मीन पर बैठते हैं उसे बोलते हैं चटाई। हसीरुन माने चटाई, इसकी जमा है हुसुरुन, हा स्वाद रा, हुसुरुन और अहसीरतुन, आ हमज़ा हा स्वाद रा ता ता, अहसीरतुन। नंबर 4 इज्जासतुन, इज्जासतुन माने होता है अमरूद। अमरूद, अगर इसमें से ता हटा दें और सिर्फ इज्जासुन बोलें तो इसका माना होता है आलू बुखारा, जर्द आलू। तो इज्जासतुन माने अमरूद और इज्जासुन बग़ैर ताके आलू बुखारा और जर्द आलू। मीज़ानतुन, मीज़ानतुन ये जो है मीनारा, इसमें आला है और इसका माना एक ये होता है अज़ान देने की जगह। मीज़ानतुन अज़ान देने की जगह या मीनारा। इसकी जो जमा आती है वो मआज़िनु आती है। मीम हम मद्दा उसके ऊपर, दाल कसरा और नून दम्मा, मआज़िनु। इतारुन, इतारुन माने होता है फ्रेम। यहाँ पर है फ्रेम, और इसको और फ्रेम बोलते हैं, चौखटा बोलते हैं, घेरा बोलते हैं, और हर वो चीज़ जो किसी को इहाता कर ले उसका नाम भी इतारुन रखते हैं। इसकी जो जमा है वो उतुरुन है, हमज़ा ता राम, उतुरुन। ज़ालिका ये वो, ज़ालिका माने वो, ये मुज़क्कर के लिए आता है, मुज़क्कर बईद के लिए आता है। ज़ालिका मुज़क्कर बईद के लिए आता है, और वो मुज़क्कर चाहे इंसान हो या इंसान ना हो, चाहे वो मुज़क्कर इंसानों में हो या मुज़क्कर जानवरों वग़ैरह में हो, तो उसके लिए जो आएगा वो ज़ालिका का इस्तेमाल होगा। यानी इसके बाद में जो आ रहा हो मुशारुन इलैह वो मुज़क्कर ही होगा। तिलका का माना वो, और ये मुअन्नस के लिए आता है, वो मुअन्नस चाहे इंसानों में हो या गैर इंसानों में हो। तो लिहाजा तिलका के ज़रिए जो इशारा किया जाए वो ऐसी चीज़ की तरफ इशारा किया जाएगा जो मुशारुन इलैह इसका बनेगा, वो ऐसी चीज़ रहेगी जो मुअन्नस रहेगी। तो ये जो हुआ इसका हल लुगात हुआ। इसके तहत कुछ और भी चीज़ें हैं जो इसके अंदर अल्फाज हैं, हम उन अल्फाज के मानी कुछ और ज़िक्र कर दें। जैसे मसला किताबुन है, किताबुन किताब होता है इसका माना, और इसकी जमा आती है कुतुबुन, काफ ताबा कुतुबुन।
इसी तरह आगे है कलमुन, इस कलम माने पेन, इसकी जमा आती अक़लाम, हमज़ा काफ लाम अलिफ मीम। आगे है दवातुन, दवातुन रोशनाई, जिसमें रोशनाई रखी जाती है, दवात शीशी जो रोशनाई जिसके अंदर रखी जाती है, तो इसकी जो जमा है, जमा आती है दुवियुन, दाल जम्मा वाव कसरा और या मुशद्दद दुवियुन। तो ये जो हो गया सबक के हमने अल्फाज ज़िक्र कर दिए जिनके अंदर जो मानी हल्ले लुगात थी। अब आइए सबक हल करते हैं, और सबक के अंदर जो ये चीज़ रहेगी कि हम सामने तस्वीर भी है इसके, और तस्वीर देख कर के आपको इसका तर्जुमा भी कर लेना है। तो हमने ज़ालिका का, जैसे नंबर 1 है ज़ालिका, ज़ालिका का माना होता है वो, और हसीरुन का माना होता है चटाई। तो सामने तस्वीर भी है चटाई की। दूसरी बात ये याद रखें कि ये जो है हमने पीछे इसमें इशारा करीब पढ़े, और इसमें इशारा करीब और बाई दोनों का इस्तेमाल है। और ये जो है कहेंगे इसको तरकीब इशारी भी इसको बोलते हैं, यानी इसमें इशारा और मुशारुन इलैह से जो तरकीब बने एक ये होती है, और इसको बोलते हैं इस ज़ालिका, इसमें इशारा मुबतदा और हसीरुन ये मुशारुन इलैह ख़बर। तो अब ज़ालिका का माना वो, और हसीरुन माने चटाई, वो चटाई है का तर्जुमा इनके दरमियान पैदा होने वाली निस्बत ख़बरिया से है का माना वो पैदा हो जाएगा, जुमला ताम बन जाएगा, और जुमला ताम के अंदर ये माना पैदा होता है। तो ज़ालिका ये मुब्तदा बन गया और हसीरुन ये ख़बर। तो हम तरकीब भी ज़िक्र करते चलेंगे थोड़ी थोड़ी, ताकि तलबा के जहन में तरकीब का भी एक नक्शा आ जाए और उनको दिलचस्पी लगे तरकीब करने में भी। दूसरा है तिल का सब्बूरतुन, तिल का माने है वो, मोन्नस के लिए आता है, और सब्बूरतुन माने तख्ता सिया। और ये अभी याद रखें, बयान किया था कि तिलका का इस्तेमाल जब होगा तो उसका मुशारुन इलैह कोई मोन्नस होगा। तो देखिए यहाँ पर सब्बूरतुन ये मोन्नस है मुशारुन इलैह। तो अब कहेंगे तिलका सब्बूरतुन वो तख्ता सिया है, और तिलका इसमें इशारा मुब्तदा सब्बूरतुन ख़बर, मुब्तदा ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया ख़बरिया हुआ। सारी तरकीबें इसी तरह से होंगी इसके अंदर। आगे है ज़ालिका इतारुन, और सामने एक तस्वीर है जो फ्रेम की है। तो अब कहेंगे कि ज़ालिका इसमें इशारा, ये ज़ालिका वो मुज़क्कर के लिए आता है, और इतारुन ये फ्रेम ये भी मुज़क्कर है। तो ज़ालिका इसमें इशारा और इतारुन ये मुशारुन इलैह। ज़ालिका इसमें इशारा मुब्तदा, इतारुन ख़बर। ज़ालिका इतारुन वो फ्रेम है। तो अब ज़ालिका ये मुज़क्कर के लिए आता है, और इतारुन ये इसका मुशारुन इलैह। तो ज़ालिका के ज़रिए जिस हाफिज़ की तरफ इशारा करेंगे उसका मुशारुन इलैह मुज़क्कर ही बनेगा। तो अब देख लें ज़ालिका इतारुन वो फ्रेम है। आगे है हाजा हक़कुन, यहाँ 3 जुमले दिए, ज़ालिका तिलका। अब यहाँ पर करीब वाले इसमें इशारा का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो पीछे बयान किए थे कि हाजा जो है मुज़क्कर करीब के लिए आता है, और हाज़िही मुन्नस करीब के लिए आता है। लिहाजा हाजा का इस्तेमाल करेंगे तो उसका जो मुशारुन इलैह बनेगा वो मुज़क्कर रहेगा, और हाज़ी का जो इस्तेमाल करेंगे वहाँ उसका जो मुशारुन इलैह रहेगा वो मुन्नस रहेगा। आगे सामने देखें तस्वीर में एक चाक है, और चाक ये हक़कुन माने चाक ये मुज़क्कर है, लिहाजा इसके साथ हाजा का इस्तेमाल हुआ। अब कहेंगे हाजा हक़कुन ये चाक है। हाजा भी इसमें इशारा में से, तो तरकीब सेम रहेगी। कहेंगे हाजा इसमें इशारा मुब्तदा, हक़कुन ख़बर, मुब्तदा ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया ख़बरिया हुआ। आगे है हाज़िही मिज़ानतुन, मिज़ानतुन माने मीनारा, और हाज़ी माने ये। अब हाज़िही मिज़ानतुन ये मीनारा है। अब ये करीब के लिए इस्तेमाल हुआ है, और मिज़ानतुन ये मीनारा ये मुन्नस है, तो लिहाजा इसके साथ जो इस्तेमाल हुआ वह हाज़िही का इस्तेमाल हुआ, क्योंकि मुशारुन इलैह मुन्नस रहेगा तो उसके साथ इसमें इशारा भी मुन्नस वाला इस्तेमाल रहेगा। मुशारुन अगर मुज़क्कर है तो इसमें इशारा भी मुज़क्कर इस्तेमाल होगा। तो यहाँ हाज़ी मिज़ानतुन ये मीनारा है, हाज़ी इसमें इशारा मुब्तदा, मिज़ानतुन ख़बर। आगे है ज़ालिका किताबुन, ज़ालिका माने वो, किताबुन माने किताब, वो किताब है, और किताब ये मुज़क्कर है, और ज़ालिका माने मुज़क्कर दूर के लिए आता है। तो ज़ालिका किताबुन वो किताब है।
تو ذالک اسم اشارہ مبتدا، کتاب خبر، اور کتاب مذکر ہے لہذا اس کے ساتھ ذالک کا استعمال ہوا، چونکہ بعید کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے اور بعید کے لیے مذکر بعید کے لیے ذالک کا استعمال ہوتا ہے۔ آگے ہے تلک اجاستن، اجاستن معنی ہوتا ہے امرود، تلک معنی وہ، تو یہ سامنے تصویر میں امرود ہے اور دور والی چیز کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، اور مونس دور والے کے لیے استعمال جو ہوتا ہے وہ تلکا کا استعمال ہوتا ہے، اور مشار الیہ مونس ہے تو لہذا تلکا یہاں مونس کا استعمال ہوا، اور کہیں گے تلکا اجاستن وہ امرود ہے، تلکا اس میں اشارہ مبتدا، اجاستن خبر، مبتدا خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ آگے ہے حاذا قلم، حاذا مانے یہ، قلم مانے قلم، اور یہ قریب کے بارے میں حاذا پوچھنے کے لیے آتا ہے مذکر کے لیے، اور اس کا مشار الیہ بھی مذکر ہوا کرتا ہے حاذا کا، تو یہاں اب گویا کہ قریب والے کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے اور کہہ رہے ہیں حاذا قلم، یہ قلم ہے، اور قلم مشار الیہ مذکر ہے تو اس لیے حاذا قریب کے لیے مذکر حاذا کا استعمال ہوا۔ حاذا اس میں اشارہ مبتدا، قلم خبر، مبتدا خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، حاذا قلم یہ قلم ہے۔ تو یہ جو ہے سبق مکمل ہوا، یہ سبق ایک جملہ اس کے اندر رہ گیا۔ تلک دواتن، دواتن یعنی وہ شیشی جس کے اندر روشنائی رکھی جائے، اور دوات یہ مونس ہے، اور یہ ایک تصویر میں دوات رکھی ہوئی ہے، اس گویا کہ دور والی چیز کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، اس لیے یہاں پر تلکا کا استعمال ہوا، اور تلکا کا استعمال اس لیے ہوا کیونکہ یہاں پر ایک مونس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، دوات جو مونس ہے اور مشار الیہ مونس رہے اور بعید کے بارے میں پوچھا جائے تو وہاں تلکا کا استعمال ہوتا ہے، لہذا دیکھیں یہاں تلکا کا استعمال ہے، تلکا دواتن وہ دوات ہے، تو تلکا اس میں اشارہ مبتدا، دواتن خبر۔ تو یہ جو ہوا سبق مکمل ہوا۔ آئیے اس کے ساتھ تمرین جو ہے، تمرین الدرس الثانی، دوسرے سبق کی تمرین۔ اب یہ دوسرا سبق ہے، اس کے اندر تمرین الدرس الثانی، دوسرے سبق کی مشق تمرین، اس کے اندر جو ہے خالی جگہ ہیں، ان خالی جگہوں کو ہمیں فل کرنا ہے اور تصویر دیکھ کر کے درست کرنا ہے۔ آپ کو پیچھے بیان کیا گیا تھا کہ حاذا اور حاذہ، ذالکا اور تلکا کا استعمال وہی کریں گے مشار الیہ کے اعتبار سے، کہ مشار الیہ آپ کو خیال رکھنا ہے کہ اگر مشار الیہ مذکر ہوگا تو ذالکا یا حاذا استعمال کریں گے، اور مشار الیہ مؤنث ہے تلکا یا حاذہ کا استعمال کریں گے۔ تو خیال رکھتے ہوئے یہاں پر خالی جگہوں میں بھریں گے۔ نمبر 1 ہے حاذا، یہاں خالی جگہ اور سامنے تصویر ہے ایک چٹائی کی، تو اب یہاں پر ایک چٹائی کی یہاں تصویر دی ہے، اور چٹائی کی عربی جو ہے حصیر ہے، تو یہاں رکھیں گے حاذا حصیر، یہ چٹائی ہے، اور حصیر چونکہ مذکر ہے تو یہاں حاذا کا استعمال ہوا، اور حاذا جب مذکر ہے تو اس کے بعد آنے والا مشار الیہ بھی رہے گا، وہ بھی کیا ہے مذکر ہی رہے گا۔ دوسرا ہے حاذہ، اب حاذہ مؤنث کے لیے آتا ہے قریب کے لیے، اور اس کے بعد سامنے جو تصویر رکھی ہے وہ دوات کی ہے، تو یہاں سامنے خالی جگہ میں رکھیں گے دواتن، دواتن مؤنث ہے تو حاذہ اس میں اشارہ مؤنث کا استعمال ہوا، تو کہیں گے حاذہ دواتن، یہ دوات ہے۔ ترکیب وہی ہے جو ہم نے پیچھے بیان کی کہ اس میں اشارہ مبتدا اور مشار الیہ خبر۔ آگے ہے حاذہ، اب حاذہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے تو اس کے بعد جو مشار الیہ رکھیں گے وہ بھی ہمیں مؤنث رکھنا ہے، مؤنث رکھنا ہے، اور حاذہ قریب کے لیے ہوتا ہے مؤنث کے لیے، تو کہیں گے حاذہ سبورۃن، یہ تختہ سیاہ ہے، یہ تختہ سیاہ ہے، اس کے سامنے جو تصویر میں وہ تختہ سیاہ ہے لہذا رکھیں گے حاذہ سبورۃن، یہ تختہ سیاہ ہے۔ آگے ہے ذالکا، ذالکا کے آگے ایک تصویر ہے، اس تصویر میں کتاب ہے اور اس خالی جگہ ہے، خالی جگہ میں، اور ذالکا اس میں اشارہ مذکر بعید کے لیے ہوتا ہے لہذا اس کے بعد مشار الیہ وہ بھی مذکر آئے گا، اور رکھیں گے ذالکا کتابن، وہ کتاب ہے، تو کتاب مذکر ہے تو ذالکا بھی مذکر ہے بعید کے لیے۔ آگے ہے ذالکا، اور خالی جگہ، یہاں پر خالی جگہ میں آپ کو فل کرنا ہے، اور دیکھیں تصویر سامنے ایک فریم کی ہے، اور فریم کی عربی آتی ہے، عربی میں اطارن، اطارن مانے فریم، اور یہ مذکر ہے، اور ذالکا اس میں اشارہ مذکر بعید کے لیے ہوتا ہے استعمال، تو لہذا یہاں پر رکھیں گے ذالکا اطارن، یہ وہ فریم ہے، ذالکا اس میں اشارہ ہے، اور اطارن یہ اس کی خبر ہوگی، ذالکا اس میں اشارہ مبتدا، اطارن خبر ہوگا۔ اور آگے ہے ما حاذہ،
اب یہاں جو ہے یہاں پوچھا جا رہا ہے ما معنی کیا، حاضی معنی یہ، تو حاضی کا جو استعمال ہوتا ہے وہ مونس کے بارے میں پوچھنے کے لیے آتا ہے، مونس کے لیے آتا ہے، اور ماں کے ذریعے حاضی لگا کر کے پوچھا جا رہا ہے تو کسی مونس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، لہذا جواب میں آپ جو پیش کریں گے وہ مونس کو ہی پیش کریں گے، اور مونس میں جو ہے اس کے اس میں اشارہ لگا کر کے مونس کا استعمال کر کے بتائیں گے۔ تو اب یہاں پر دیکھیے ما مانے کیا، حاضی مانے کہ یہ کیا ہے۔ اب سامنے ایک تصویر میں ایک بلی کی تصویر ہے تو آپ یہاں پر کہیں گے حاضی قطۃ، آپ حاضی بڑھا دیں اس کے آگے قطۃ رکھ دیں، یہ بلی ہے، کیونکہ سوال جو ہے وہ مونس کے بارے میں ہے اور قریب کے لیے ہے تو جواب بھی مونس اور قریب کے بارے میں دیا جائے گا، لہذا کہیں گے حاضی قطۃ، اور قطۃ مونس ہے تو لہذا یہاں پر حاضی کا استعمال ہے، اور حاضی اس میں اشارہ مونس تو جواب مشار الیہ بھی مونس آئے گا۔ آگے ہے سبورتن، اور یہاں خالی جگہ ہے، اور بتایا تھا کہ سبورتن مونس ہے تو اس کے ساتھ جو اشارہ جو استعمال ہوگا وہ بھی مونس کا استعمال ہوگا۔ یہاں پر رکھیں گے سبورتن حاضی، یہ بلیک بورڈ ہے تو یہاں سبورتن حاضی بلیک بورڈ تختہ سیاہ، یہ سامنے تصویر دیکھ کر کے آپ یہاں پر خالی جگہ میں حاضی رکھیں، سبورتن حاضی۔ آگے ہے ما حاضی، ما حاضی، اور سامنے جو ہے تصویر کے اندر ایک خرگوش ہے، اور خرگوش کی عربی جو ہے ارنبن ہے، ارنبن مانے خرگوش، اور خرگوش کی اور مونس ہے، یہ مونس سماعی، اہل عرب اس کو مونس استعمال کرتے ہیں، اسی لیے حاضی ہی کا استعمال اس کے ساتھ ہوتا ہے اور قریب کے لیے ہوتا ہے، لہذا حاضی کا جو مشار الیہ وہ مونس ہو جائے گا، تو آپ کہیں گے حاضی ارنبن، یہ خرگوش ہے، حاضی اس میں اشارہ مبتدا ارنبن خبر، تو جواب میں بھی جو آئے گا وہ مشار الیہ اور اس مونس ہی آئے گا۔ آگے ہے حاضی، یہاں خالی جگہ ایک تصویر ہے مینارے کی، اور مینارے کی عربی آپ نے پڑھی میزانتن، میزانتن مانے مینارہ، اور اس کے آگے خالی جگہ میں آپ کو رکھنا ہے حاضی میزانتن، یہ مینارہ ہے، تو اس میں اشارہ مونس ہے تو اس کے جواب میں جو مشار الیہ آئے گا وہ بھی مونس آئے گا، میزانتن۔ آگے ہے ما ذالکا، ما ذالکا مانے ما مانے کیا، ذالکا مانے وہ، اور ذالکا بعید مذکر کے لیے آتا ہے، لہذا اس کے جو جواب میں آئے گا وہ بھی مشار الیہ، جو جواب دیں گے وہ مشار الیہ، اور اس کے بارے میں تو وہ بھی مذکر کے بارے میں جواب دیں گے۔ تو اب یہاں ہوا سوال ما ذالکا وہ کیا ہے، سامنے ایک تصویر ہے کھجور کے درخت کی، تو اب کھجور کے درخت کی عربی پڑھی آپ نے نخیل، تو اب یہاں پر جواب دیں گے ذالک نخیل، ما ذالک وہ کیا ہے، ذالک نخیل وہ کھجور کا درخت ہے۔ آگے ہے حاضی، حاضی ایک خالی جگہ ہے، خالی جگہ میں ایک تصویر ہے، اور یہاں پر ایک تصویر ہے، سامنے ایک تصویر ہے امرود کی، اور امرود کی آپ نے عربی پڑھی وہ ہے اجاستن، اجاستن مانے امرود، اور یہ مونس، اور حاضی اس میں اشارہ مونس قریب کے لیے آتا ہے، لہذا اس کا جواب مشار الیہ وہ جو خالی جگہ میں رکھیں گے وہ اجاستن رکھیں، اور اجاستن مونس ہے تو اس میں اشارہ مونس تو مشار الیہ بھی مونس ہوگا، حاضی اجاستن یہ امرود ہے۔ آگے ہے ما تلکا، ما مانے کیا، تلکا مانے وہ، تلکا کے ذریعے سوال جو بعید مونس کے بارے میں ہوتا ہے، لہذا جواب میں بھی جو آئے گا وہ مونسی استعمال ہوگا۔ ما تلکا وہ کیا ہے، سامنے ایک تصویر میں کھجور کی تصویر ہے، اور کھجور کی عربی آپ نے پڑھی تمرتن، اور تمرتن مونس ہے، لہذا اس کے ساتھ جو استعمال ہوگا وہ اس میں اشارہ مونس کا استعمال ہوگا بعید والا، اور چونکہ بعید کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے تو کہیں گے اب ما تلکا وہ کیا ہے، جواب ہوگا تلکا تمرتن وہ کھجور ہے، تو تمرتن تلکا مونس ہے، اس میں اشارہ بعید کے لیے، اور تمرتن بھی مشار الیہ مونس ہے۔ تو یہ جو ہو گیا سبق ہمارا مکمل ہوا ہے، اس تمرین عربی خالی جگہ کو فل کرنا تھا اور کچھ جگہ سوال جواب دینے تھے۔ اب آئیے یہاں پر اردو سے عربی بنانی ہے، تو یہاں پر آپ کو یاد رکھنا ہے کہ ہم نے پیچھے بیان کیا کہ اس میں اشارہ اور مشار الیہ، یہ خیال رکھنا ہے آپ کو کہ مشار الیہ ہمارا جیسا ہے، اگر مذکر ہے تو ہمیں اس میں اشارہ کا استعمال کرنا ہے، اگر مشار الیہ مونس ہے تو ہمارے اس میں اشارہ مونس استعمال ہوگا، اگر اس میں اشارہ قریب ہے تو مذکر ہے تو حاضی حاضہ کا استعمال ہوگا، اگر اس میں اشارہ مونس ہے اور قریب ہے تو وہاں حاضی کا استعمال ہوگا، بس یہی خیال رکھتے ہوئے چلیں اور پوری تمرین آسان ہو جائے گی۔ اردو سے عربی نمبر 1 ہے
यहाँ पर जो है तमरीन है उर्दू से अरबी। तो देखें यहाँ पर नंबर 1 जुमला है वो क्या है। अब इसको दो तरीके से बना सकते हैं। वो की अरबी आपने पढ़ी ज़ालिका और तिलका, और क्या की अरबी पढ़ी माँ। तो अब यहाँ पर चूँकि इसका जो है मुशार इलैह वो उमूमी है, कोई भी हो सकता है, मुज़क्कर और मुअन्नस। तो इस तरह पर आप इसको दो तरीके से बना लें, माँ ज़ालिका और माँ तिलका, माँ ज़ालिका माँ तिलका। तो ये इस एतबार से माँ ज़ालिका भी हो जाएगा और माँ तिलका भी हो जाएगा। वो क्या है, माँ ज़ालिका और माँ तिलका। आगे दो जुमला है ये क्या है। ये की अरबी है हाज़ा और हाज़िही, और क्या की अरबी है माँ। तो यहाँ पर भी चूँकि दोनों हो सकता है मुअन्नस और मुज़क्कर, लिहाजा आप यहाँ पर डैश लगा करके इस पढ़ लेंगे माँ हाज़ा और हाज़िही, माँ हाज़ा या हाज़िही। तो दोनों में से एक को दो रख दें। अब जैसा इसका मुशार इलैह वो तायीन कर सकते हैं। तो दो तरह कर लें, माँ हाज़ा माँ हाज़िही, और पहले वाले में माँ तिलका माँ ज़ालिका। नंबर 3 है वो चटाई है। वो की अरबी आपने पढ़ी ज़ालिका और तिलका, लेकिन देखा आपने चटाई की अरबी पढ़ी हसीरुन। तो यहाँ पर मुतय्यन हो गया कि हसीरुन ये मुज़क्कर है मुशार इलैह। तो इससे पहले जो वो के लिए जो इस्तेमाल होगा वो मुज़क्कर का इस्तेमाल होगा, मुज़क्कर ज़ालिका का यहाँ पर इस्तेमाल होगा। ज़ालिका हसीरुन, वो चटाई है, वो चटाई है। ज़ालिका हसीरुन, तो वो मुज़क्कर के लिए होता है, चटाई भी मुज़क्कर है, हसीरुन, तो वो चटाई है। नंबर 4 है वो मीनारा है। वो की अरबी आपने पढ़ी ज़ालिका और तिलका, और मीनारे की अरबी पढ़ी आपने मीज़ानतुन, और मीज़ातुन ये मुअन्नस है। तो इससे पहले जो इस्तेमाल होगा वो मुतय्यन हो गया कि तिलका का इस्तेमाल होगा, कि यहाँ पर वो तो दोनों में मुश्तरक था, लेकिन मुशार इलैह जैसे ही मीनारा आया ये मुतय्यन हो गया कि यहाँ पर तिलका का इस्तेमाल होगा। तिलका मीज़ानतुन, वो मीनारा है। नंबर 5 है वो फ्रेम है। वो की अरबी पढ़ी ज़ालिका तिलका, और फ्रेम की अरबी पढ़ी आपने इतारुन। तो वो पहले उमूम था कि तिलका होगा इस्तेमाल या ज़ालिका होगा, लेकिन फ्रेम की अरबी आप इतारुन जब आपने पढ़ी इतारुन रखा तो वही मुतय्यन होगा कि यहाँ ज़ालिका का इस्तेमाल होगा। यहाँ पढ़ेंगे लिखेंगे अरबी इसकी ज़ालिका इतारुन, वो फ्रेम है, और इतारुन ये मुज़क्कर है तो इससे पहले ज़ालिका का इस्तेमाल होगा, ज़ालिका इतारुन। नंबर 6 है ये दवात है। ये की अरबी आपने पढ़ी हाज़ा और हाज़िही, और दवात की अरबी पढ़ी आपने दवातुन। तो अब दवात मुअन्नस है तो यहाँ पर मुतय्यन हो गया कि यहाँ पर करीब के लिए हाज़िही का इस्तेमाल होगा, और कहेंगे हाज़िही दवातुन, ये दवात है। 7 जुमला है ये किताब है। ये की अरबी है हाज़ा और हाज़ी, और किताब की अरबी है किताबुन। तो मुशार इलैह किताब मुज़क्कर है तो यहाँ पर मुतय्यन हो गया कि हाज़ा का इस्तेमाल होगा, कहेंगे हाज़ा किताबुन, ये किताब है। नंबर 8 है वो चूहा है। वो की अरबी पढ़ी आपने ज़ालिका और तिलका, और चूहे की अरबी पढ़ी आपने फ़ारुन। तो फ़ारुन ये मुशार इलैह मुज़क्कर है तो यहाँ मुतय्यन हुआ कि यहाँ पर ज़ालिका का इस्तेमाल होगा, और कहेंगे ज़ालिका फ़ारुन। तो मुशार इलैह मुज़क्कर होने की वजह से यहाँ पर इसमें इशारा बईद के लिए वो ज़ालिका का इस्तेमाल होगा, और कहेंगे ज़ालिका फ़ारुन। नंबर 9 वो खजूर का दरख्त है। वो की अरबी तिलका ज़ालिका, और खजूर की दरख्त की अरबी आपने पढ़ी नखीलुन, और नखीलुन ये मुशार इलैह मुज़क्कर है तो इससे पहले जो इसमें इशारा ज़ालिका और तिलका में मुतय्यन हो गया कि यहाँ पर ज़ालिका मुज़क्कर ज़ालिका का इस्तेमाल होगा, क्योंकि मुशार इलैह नखील ये मुज़क्कर है। तो अब कहेंगे ज़ालिका नखीलुन, वो खजूर का दरख्त है। नंबर 10 है ये अमरूद है। ये अमरूद है। अब ये की अरबी हाज़ा और हाज़ी, अमरूद की अरबी जो आपने पढ़ी इज्जासतुन पढ़ी, और इज्जासतुन ये मुअन्नस है मुशार इलैह, तो लिहाजा यहाँ पर मुतय्यन हुआ कि हाज़ही का इस्तेमाल होगा। इस समय इशारा करीब मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है, और इज्जासतुन मुअन्नस है तो आप कहेंगे हाज़ी इज्जासतुन, ये अमरूद है। ये हमारा सबक नंबर 2 मुकम्मल हुआ, तमरीन अद्दर्सुस्सानी इंशाउल अरबिया का। और यकीनन आपको मुझे उम्मीद है कि अच्छा लगेगा ये सिलसिला। तो आप हमारे
چینل درس نظامی کو سبسکرائب کریں۔ اگر کچھ بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو کامنٹ باکس میں لکھ کر کے سوال کریں، انشاءاللہ اطمینان بخش جواب دیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کے علم میں برکتیں عطا فرمائے۔